ल आज चाहिँ हामीहरूले चाहिँ सब मल्टिपल एंगल को बारेमा चाहिँ पढ्ने। योभन्दा अगाडि हामीले मल्टिपल एंगल को बारेमा पढेका थिए। आज चाहिँ सब मल्टिपल एंगल को बारेमा। तो पहिला सब मल्टिपल एंगल के लिए भने त्यो को बारेमा तो सब मल्टिपल एंगल सब मल्टिपल एंगल्स भनेको angles a by 2, a by 3, a by 4, etc. are called sub multiple angles. मीन्स फ्रैक्शन को फॉर्म में जो एंगल हुन्छ जस्तै a by 2 भयो, a by 3 भयो, a by 4 भयो, यस्ता किसिमका जुन एंगलहरु हुन्छ त्यो एंगललाई हामी भन्ने सब मल्टिपल एंगल। अब सब मल्टिपल एंगलमा जस्तै sin a cos a tan a लाई a by 2 को फर्ममा हामी कसरी लग्छौं? कन्भर्जन अफ sin a cos a and tan a in terms of a by 2 means sin a cos a tan a लाई a by 2 को फर्ममा हामी कसरी लग्ने? तो फर्स्ट मा हो sin a लाई हामी sin a by 2 plus a by 2 त गर्न सक्छौं। a लाई a by 2 plus a by 2 त गर्न सकिन्छ। अब एउटा a by 2 लाई a मान्ने, अर्को a by 2 लाई b मान्ने, यो भइहाल्छ sin a plus b को फर्ममा। द मीन्स यो भयो sin a plus b को फर्मुला छ sin a into cos b plus cos a into sin b मीन्स यो भयो sin a by 2 into cos a by 2 plus sin a by 2 into cos a by 2। अब यो sin a by 2 into cos a by 2 र sin a by 2 into cos a by 2 all terms are like term, तो दुईटैलाई एड गर्दिने। तो 2 sin a by 2 into cos a by 2 फर्मुला नंबर 1 मीन्स sin a को cos sin र cos मा भइहाल्छ 2 sin a by 2 into cos a by 2। अब sin a in terms of tan a by 2 sin a by 2 लाई tan a by 2 को फर्ममा कसरी लग्ने? तो सोल्युसन अफ sin a is equal to आले भर्खरमै पढेको 2 sin a by 2 into cos a by 2। sin a को फर्मुला हामीले डिराइभ गरे 2 sin a by 2 into cos a by 2। अब यसलाई हामी गर्न सक्छौं 2 sin a by 2 into cos a by 2 by cos square a by 2 plus sin square a by 2। किनभने यति बाइ यति गर्दा यसमा केही फरक पर्दैन, किनकि cos square a by 2 plus sin square a by 2 इक्वल टु के हुन्छ 1 हुन्छ। अब तलमाथि dividing both numerator and denominator with cos square a by 2। अब यसमा यो फ्रैक्शन को तलमाथि cos square a by 2 ले डिवाइड गर्ने। डिवाइड गर्छौ भने भइहाल्छ 2 sin a by 2 into cos a by 2 by cos square a by 2 त्यस्तै cos square a by 2 plus sin square a by 2 by cos square a by 2 गर्दिने। अब माथि दुईटा एउटा cos तल दुईटा cos एउटालाई क्यान्सल गर्दिने। माथि बचिहाल्छ 2 sin a by 2 by cos a by 2 लेखने 2 sin a by 2 by cos a by 2
तललाई सेपरेट गर्दिने cos स्क्वायर a by 2 by cos स्क्वायर a by 2 plus sin स्क्वायर a by 2 by cos स्क्वायर a by 2 अब माथि भयो तिम्रो 2 sin a by 2 cos a by 2 तलमा सेपरेट गर्ने cos स्क्वायर a by 2 by cos स्क्वायर a by 2 sin स्क्वायर a by 2 by cos स्क्वायर a by 2 अब यो cos स्क्वायर a by 2 कैंसिल 2 sin a by 2 by cos a by 2 means 2 tan a by 2 1 plus sin square by cos square tan square a by 2 formula number 2 means sin a is equal to त्यसलाई tan मा हामी जब कन्भर्ट गर्छौं भने त्यो भइहाल्छ 2 tan a by 2 by 1 plus tan square a by 2 अब नेक्स्ट sin a लाई cos a by 2 को फर्ममा कसरी लाग्ने तो convert sin a in term of cot a by 2 अब sin a लाई हामी cot a by 2 को फर्ममा कसरी लाग्ने यसको विषयमा हेरौं तो we know that sin a is equal to 2 sin a by 2 into cos a by 2 हामीले डिराइभ गरिसकेका छौं कि sin a को भ्यालु हुन्छ 2 sin a by 2 into cos a by 2 अब यसलाई गर्दिने 2 sin a by 2 into cos a by 2 by sin square a by 2 plus cos square a by 2 किनभने यति गर्दाखेरि यसमा त केही फरक पर्दैन sin square a by 2 plus cos square a by 2 को भ्यालु 1 हुन्छ अब यसमा न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर लाई cos square a by sin square a by 2 ले डिवाइड दिया हमने तो डिवाइडिंग both numerator and denominator with sin square a by 2 अब माथि पनि sin square a by 2 ले डिवाइड दिने तल पनि sin square a by 2 ले डिवाइड दिने यसरी डिवाइड दिँदाखेरि हामी के पाउँछौं भने 2 sin a by 2 into cos a by 2 by sin square a by 2 तल भइहाल्छ sin square a by 2 plus cos square a by 2 by sin square a by 2 माथि पनि sin square a by 2 ले डिवाइड दिए तललाई पनि sin square a by 2 ले डिवाइड दिए अब माथिमा हेर तल छ दुईटा साइन माथि छ एउटा साइन लाई काट दिने त माथि बचिहाल्छ 2 cos a by 2 by sin a by 2 तलमा सेपरेट गर्दिने त सेपरेट गर्छु भने लेख्नु पर्छ sin square a by 2 by sin square a by 2 plus cos square a by 2 by cos square a by 2 क्लियर अब यहाँ sin square लाई काट दिने तो बचिहाल्छ cos by sin तो 2 cot a by 2 1 plus cot square a by 2 फार्मूला नंबर 3 मींस sin a को 3 वटा फार्मूला भयो sin cos मा 2 tan a by 2 into cos a by 2 यस्तै tan मा 2 tan a by 2 by 1 plus cot tan square a by 2 र sin a को cot मा 2 cot a by 2 by 1 plus cot square a by 2 अब cos मा जाने अब cos a लाई a by 2 को फर्म मा हामी कसरी त्यसलाई चाहिँ लाग्ने त अब हेर cos a लाई हामी लेख्न सक्छौं cos a by 2 plus a by 2 किनभने a by 2 र a by 2 लाई एड गर्यो भने a हुन्छ अब एउटा a by 2 लाई तिमी a मान र एउटालाई b मान एउटालाई a र एउटालाई b मान्दाखेरि यो भइहाल्छ cos a plus b को फर्ममा त cos a plus b को फर्मुला जुन हुन्छ कम्पाउन्ड एंगलमा cos a into cos b minus
sin A into sin B, cos A into cos B minus sin A into sin B. Our cos A by 2 into cos A by 2 means cos square A by 2 minus sin A into sin square A by 2. फॉर्मूला एउटा हो क्लियर. अब cos A in term of cos A by 2. अब cos A लाई cos A by 2 को टर्म में कसरी लाग्ने. cos A को cos sin में भइहाल्छ cos square A by 2 minus sin square A by 2. अब cos A लाई only cos A by 2 को फॉर्म हामी कसरी लाग्ने. हेर यहाँ. So we know that cos A is equal to cos square A by 2 minus sin square A by 2. એટલે ભરખરી हामी डिराइभ गरेको. अब लग्नु छ हामीलाई cos A लाई only cos A by 2 को टर्ममा. तर cos A को फर्मुला भयो cos square A by 2 minus sin square A by 2. तब यो sin लाई cos मा कन्भर्ट गर्ने. तो cos square A by 2 minus sin square A is equal to हुन्छ 1 minus cos square A. तो sin square A by 2 लाई हामी लेख्न सक्छौं 1 minus cos square A by 2. क्लियर. अब ब्रैकेट लाई हटाइदिने minus 1 plus cos square A by 2. तो cos square A by 2 cos square A by 2. तो 2 cos square A by 2 minus 1. फॉर्मूला नंबर 2 means cos A को एउटा फर्मुला भयो sin cos मा cos square A by 2 minus sin square A by 2. cos A को अर्को फर्मुला भयो only cos मा 2 cos square A by 2 minus 1. अब cos A लाई sin को फर्मुला कसरी लाग्ने. तो cos A in term of sin A by 2. So we know that cos A is equal to cos square A by 2 minus sin square A by 2. हामीले अहिले भर्खर डिराइभ गरेको कि cos A is equal to हुन्छ cos square A by 2 minus sin square A by 2. अब लग्नु छ हामीलाई केमा sin A by 2 को फर्ममा. तर यहाँ चाहिँ हाम्रो cos र sin दुईटै छ. तर लग्नु छ sin मा. त्यसैले के गर्ने भने cos लाई sin मा कन्भर्ट गर्ने. तो cos square A को फर्मुला हुन्छ 1 minus sin square A. sin A को प्लेस मा A by 2 छ भने 1 minus sin square A by 2. minus sin square A by 2 means 1 minus 2 sin square A by 2. फर्मुला नंबर 3 means cos A को चाहिँ only sin मा हुन्छ 1 minus 2 sin square A by 2. अब cos A लाई 10 मा हामी कसरी लाग्ने. तो कन्भर्ट cos A in term of 10 A by 2. So we know that cos A is equal to cos square A by 2 minus sin square A by 2. हामीले अहिले भर्खरै डिराइभ गरेको कि cos A is equal to हुन्छ cos square A by 2 minus sin square A by 2. अब यसमा cos square A by 2 plus sin square A by 2 ले डिवाइड दिइहाल्नु. तो cos square A by 2 plus sin square A by 2 ले डिवाइड दिनु. किनभने यो cos square A by 2 plus sin square A by 2 is equal to 1 हुन्छ. तो 1 हुन्छ भने यति by 1 यसमा केही फरक चाहिँ पर्दैन. अब dividing both numerator and denominator with cos square A by 2. अब माथिलाई पनि cos square A by 2 ले डिवाइड दिने, तललाई पनि डिवाइड दिने. तो भइहाल्छ तिम्रो cos square A by 2 minus sin square A by 2 by cos square A by 2
cos स्क्वायर a by 2 plus sin स्क्वायर a by 2 by cos स्क्वायर a by 2 means cos square a by 2 minus sin square a by 2 by cos square a by 2 cos square a by 2 plus sin square a by 2 by cos square a by 2 अब तल र माथि दुईटैलाई हामी सेपरेट गर्ने माथि पनि सेपरेट गर्ने तल पनि सेपरेट गर्ने यसरी सेपरेट गर्दाखेरि के हुन्छ भने cos square a by 2 by cos square a by 2 minus sin square a by 2 by cos square a by 2 तल सेम cos square a by 2 cos square a by 2 sin square a by 2 cos a by 2 क्लियर अब माथि यो cos cos क्यान्सल तल पनि क्यान्सल माथि बच्यो 1 minus tan square a by 2 1 plus tan square a by 2 फॉर्मूला नंबर 4 means cos a को बराबर कति भइहाल्छ 1 minus tan square a by 2 by 1 plus tan square a by 2 क्लियर अब cos a लाई cot मा कसरी गर्ने convert cos a in term of cot a by 2 cos को cosine में हामी पढे cos को only cos मा cos को only sin मा cos को tan मा अब cos a लाई हामी cot a by 2 को फर्म मा कसरी गर्ने so we know that cos a is equal to cos square a by 2 minus sin square a by 2 तो डिराइव हामी गरेको पहिले सुरु में अब यसमा तल sin square a by 2 plus cos square a by 2 ले डिवाइड दिया केही फरक त पर्दैन किनभने यो sin square a by 2 plus cos square a by 2 is equal to 1 हुन्छ अब तल र माथि sin square a by 2 ले डिवाइड दिने लेख्ने dividing both numerator and denominator with sin square a by 2 अब यहाँ माथिलाई पनि sin square a by 2 ले डिवाइड दिने तललाई पनि sin square a by 2 ले डिवाइड दिने यसरी डिवाइड दिँदाखेरि हामी के पाउँछौं भने cos square a by 2 minus sin square a by 2 by sin square a by 2 त्यस्तै cos square a by 2 plus sin square a by 2 by sin square a by 2 माथिलाई पनि sin square a by 2 ले डिवाइड दिए तललाई पनि डिवाइड दिए अब तल र माथि सेपरेट गर्दिने तो भइहाल्छ cos square a by 2 by sin square a by 2 minus sin square a by 2 by sin square a by 2 तल cos square a by 2 by sin square a by 2 plus sin square a by 2 by sin square a by 2 क्लियर अब हेर cos by sin cot square a by 2 यो कैंसिल -1 cos by sin cot a by 2 plus 1 फॉर्मूला नंबर 5 मींस cos a को जम्मा 5 वटा फॉर्मूला हो cos sin मा cos square a by 2 minus sin square a by 2 त्यस्तै only cos मा 2 cos square a by 2 minus 1 only sin मा 1 minus 2 sin square a by 2 त्यस्तै tan मा 1 minus tan square a by 2 by 1 plus tan square a by 2 र cot मा cot square a by 2 minus 1 by cot square a by 2 plus 1 बुझ्यौ
अब 10a लाई a/2 को फॉर्म में कसरी करबे तो कन्वर्ट 10a इन टर्म ऑफ a/2 तो 10a इक्वल टू हामी लेख्न सक्छौ 10a/2 प्लस a/2 अब एउटा a/2 लाई a मान्ने एउटा a/2 लाई b मान्ने मीन्स एउटा a/2 भयो a एउटा a/2 भयो b 10a plus b तो 10a plus b को फॉर्मूला हुन्छ 10a plus 10b by 1 minus 10a into 10b तो भाई हाल्यो 210a/2 1 minus 10 square a/2 means 10a is equal to what 210a/2 into 1 minus 10 square a/2 अब convert cot a in term of a/2 तो here तो cot a लाई पनि त्यसै लेख्न सकिन्छ cot a/2 plus a/2 अब एउटा a/2 लाई a मान्ने एउटा a/2 लाई b मान्ने तो गयो cot a plus b को फर्ममा तो यो भइहाल्छ cot a into cot b minus 1 by cot b plus cot a plus b को कंपाउंड एंगल में फार्मूला हुन्छ cot a into cot b minus 1 by cot b plus cot a तो a को प्लेस में पनि a/2 छ b को प्लेस में पनि a/2 छ मीन्स यति गर्न सकिन्छ तो यो भइहाल्यो cot square a/2 minus 1 by cot 2 cot a/2 यही भइहाल्यो cot a को फार्मूला क्लियर ल कन्भर्ट sin थीटा इन टर्म अफ θ/3 यो भन्दा पहिला हामीले थीटा लाई θ/2 को मा कसरी कन्भर्ट गर्ने त्यो पढे अब थीटा लाई θ/3 वा a लाई a/3 वा b लाई b/3 को फर्म हामी कसरी कन्भर्ट गर्ने तो यहाँ sin थीटा लाई हामी लेख्न सक्छौ sin 2θ/3 प्लस θ/3 यसको एलसीएम लिएर जब सल्भ गरिन्छ भने ठिकै आउँछ अब यसमा एउटालाई तिमी a मान्ने एउटालाई b मान्ने यसलाई a यसलाई b यसलाई a र यसलाई b मान्दाखेरि यो भइहाल्यो sin a plus b को फर्म sin a plus b को फर्मुला हामीले पढेको sin a into cos b plus cos a into sin b means यो भइहाल्छ sin 2θ/3 into cos θ/3 plus cos 2θ/3 into sin θ/3 means sin a into cos b plus cos a into sin b अब sin 2θ/3 लाई sin 2 into θ/3 तो लेख्न सकिन्छ यसलाई यस्तै छोड्दिने यस्तै यसलाई cos 2 into θ/3 into sin θ/3 यो 2θ/3 लाई 2 into θ/3 into cos यति यसलाई cos 2 into यति into यति गर्ने क्लियर अब यो θ/3 लाई तिमी a मान लिने तो यो a लाई θ/3 लाई जब हामी a मान्छौ भने यो भयो sin 2a त sin 2a को फर्मुला अहिले भर्खर हामी डिराइभ गरेको 2 sin into cos b यसलाई लेख्न सकिन्छ 2 sin θ/3 into cos θ/3 into cos θ/3 यस्तै यसमा θ/3 लाई हामी a मान्छौ भने यो भयो cos 2a तो cos 2a को फर्मुला हुन्छ sin मा 1 minus 2 sin स्क्वायर a यसलाई हामी लेख्न सक्छौ 1 minus 2 sin स्क्वायर θ/3 into sin θ/3 ल अब 2 sin θ/3 cos θ/3 र cos θ/3 लाई मल्टिप्लाई गर्छौ तो cos स्क्वायर θ/3 प्लस
यल ने मल्टीप्लाई गर्नु त sin थीटा by 3 minus 2 sin cube थीटा by 3 क्लियर। अब यो cos लाई sin मा कन्भर्ट गर्ने त 2 sin थीटा by 3 1 minus sin square थीटा by 3 plus sin थीटा by 3 2 sin cube थीटा by 3 यति भयो। अब यसले यसलाई मल्टिप्लाई गर्ने 2 sin थीटा by 3 minus 2 sin cube थीटा by 3 plus sin थीटा by 3 minus 2 sin cube थीटा by 3 क्लियर। अब लाइक टर्मलाई एड गरिदिने त 2 sin थीटा by 3 र sin थीटा by 3 दुईटै लाइक छ, दुईटैको साइन सेम छ, मिन्स यो पनि प्लस यो पनि प्लस त 2 र 1 3 sin थीटा by 3 जैसे minus 2 sin cube थीटा by 3 minus 2 sin cube थीटा by 3 minus 4 sin cube थीटा by 3 means sin थीटा को थीटा by 3 मा भ्यालु हुन्छ 3 sin थीटा by 2 minus 4 sin cube थीटा by 3। एक पटक गरौँ हेर sin थीटा लाई पहिले दुई पार्ट मा डिभिजन गर्ने 2 थीटा by 3 plus थीटा by 3 दुई पार्ट मा भइसकेपछि एउटालाई a मान्ने अर्कोलाई b मान्ने a र b मानिसकेपछि यो आइहाल्यो sin a plus b को फर्ममा त sin a plus b को हामीले पढेको कम्पाउन्ड एंगलमा sin a into cos b plus cos a into sin b यति गरिसकेपछि अब यो 2 थीटा by 3 लाई sin 2 into थीटा by 3 गर्दिए, यसलाई यस्तै छोड्दिए। त्यस्तै cos 2 थीटा by 3 लाई cos 2 into थीटा by 3 गर्दिए, यसलाई यस्तै छोड्दिए। अब यसमा थीटा by 3 लाई हामीले a मान्छौं भने यो sin 2a को फर्म आयो त sin 2a को फर्म आयो भने हामीले पढेको मल्टिपल एंगलमा sin 2a को फर्मुला हुन्छ 2 sin a into cos a त मीन्स 2 sin थीटा by 3 into cos थीटा by 3 into cos थीटा by 3। त्यस्तै यसमा पनि 2 थीटा by 3 लाई 2 into थीटा by 3 गर्दिए, थीटा by 3 ले हामी a मान लिए भने यो cos 2a को फर्ममा गयो। अब कंपाउंड एंगलमा मल्टिपल एंगलमा हामीले पढेको कि cos 2a हुन्छ 1 minus 2 sin स्क्वायर a 1 minus 2 sin स्क्वायर a को भ्यालु थीटा by 3 हाल्नु इन्टु यो हो। अब cos थीटा by 3 र cos थीटा by 3 ले मल्टिप्लाई गर्दाखेरि cos स्क्वायर थीटा by 3 भइहाल्छ, यो यति बच्यो। अब यसमा मल्टिप्लाई गर्दिए त sin थीटा by 3 into 1 sin थीटा by 3 minus 2 sin cube थीटा by 3। अब cos स्क्वायर लाई 1 minus sin स्क्वायर मा कन्भर्ट गर्दिए त 2 sin थीटा by 3 minus 2 sin cube हो, यो यति बचिहाल्यो। अब यो दुईटै चाहिँ लाइक भयो त एड गर्दिए, यो दुईटैलाई एड गर्दिए मीन्स 3 sin थीटा by 3 minus 4 sin cube थीटा by 3 क्लियर। cos थीटा in term of cos थीटा by 3। अब cos थीटा लाई cos थीटा by 3 को फर्ममा कसरी गर्ने त सेम प्रोसेस cos थीटा लाई 2 थीटा by 3 थीटा by 3 गर्ने। यसमा एउटालाई a माने एउटालाई b माने त cos a plus b त cos a plus b को फर्मुला सेम cos a into cos b minus sin a into sin b। a को प्लेस में 2 थीटा by 3 b को प्लेस में थीटा by 3। अब यसलाई 2 into थीटा by 3 कर देने cos थीटा by 3 sin 2 into थीटा by 3 sin थीटा by 3। यो वैल्यू cos 2a को फार्मूला 2 cos स्क्वायर a minus 1 पहले कर देने 2 cos स्क्वायर थीटा by 3 minus 1 cos थीटा by 3। फिर ये ला a माने तो sin 2a तो 2 sin a into cos b into sin थीटा by 3 क्लियर। अब यो दुईटैलाई cos थीटा by 3 ले मल्टिप्लाई गर्ने तो भाइ आन्सर 2 cos cube थीटा by 3 minus cos थीटा by 3। अब यसमा यो दुईटैको मल्टिप्लिकेसन 2 sin स्क्वायर थीटा by 3 into cos थीटा by 3
अब 2 cos स्क्वायर थीटा बाई 3 यानी इसके छोड़ देना है थीटा बाई 3 माइनस अब यो साइन लाई cos में कन्वर्ट करना है तो 2 into 1 minus cos स्क्वायर थीटा बाई 3 cos थीटा बाई 3 तो भाई आंसर 2 cos स्क्वायर थीटा बाई 3 cos थीटा बाई 3 माइनस 2 into 1 into यो तो माइनस 2 cos थीटा बाई 3 माइनस into माइनस प्लस 2 cos क्यूब थीटा बाई 3 अब यो दुईटे ले जोड़ देना सॉरी यार क्यों हुन्छ क्यों तो 2 र 2 4 भइहाल्यो cos क्यूब थीटा बाई 3 minus 3 cos theta by 3 means cos theta is equal to value of 4 cos theta by 3 minus 3 cos theta by 3 अब tan theta लाई tan theta by 3 को फॉर्मा अब अर्को दिन पढ्ने आजको लागि यतिकै